अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूँ फवाद ज़ैदी और मैं हूँ किरण आफ्ताब। बुलेटिन में खुश आमदीद। आगाज में आपको बताएं, अपना टाइम आएगा। वज़ीर आज़म ने नवीद सुनाई है कि अच्छा वक्त आएगा। वो कहते हैं आवाम को रिलीफ देने के लिए कोशिशें जारी रखेंगे, लेकिन साथ ये मामला भी है कि मईशत की बेहतरी के लिए जो कदम उठाना पड़ेगा उठाएंगे, यानी थोड़ी मुश्किल भी आएगी। बिल्कुल, साबिक़ा हुकूमत ने IMF से मुआहदे की पासदारी नहीं की, ऐसा भी उन्होंने कहा कि जिसकी वजह से हमें मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आज़म का ये भी कहना था कि दिल पर पत्थर रखकर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई हैं। मुश्किल फैसलों के बाद अच्छा वक्त आएगा। मुश्किल और बोल्ड फैसले हमने किए हैं, मज़ीद भी अगर हम करने पड़े तो करेंगे, ताकि इस मुल्क की जो मईशत है उसको सुधारा जा सके। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हालात में ये जिम्मेदारी संभाली है और जिम्मेदारी को इंशाअल्लाह हम निभाएंगे। दुनिया में पेट्रोल की कीमतें आसमानों से बातें कर रही, पिछली हुकूमत ने जाते जाते इनकी कीमतें कम करके आने वाली हुकूमत के लिए एक जाल बिछाया जो कि 100% बदनीति पर था। IMF के साथ पिछली हुकूमत ने जो मुआहदा किया, अपने दौर में उसकी धज्जियां उड़ाई। मुआहदा करना था तो फिर उसकी पासदारी करते। हमें IMF के साथ मुश्किलात पेश आ रही हैं, मुश्किल फैसले हमें करने पड़ रहे हैं, जो कि मजबूरी है हमारी। दिल पे पत्थर रखकर कीमतें हमें मजबूरन बढ़ानी पड़ी पेट्रोल की। गरीब आदमी के ऊपर बोझ जो आया है उसको हम बांटेंगे। जो साहिब सरबत हैं उनको हम टैक्स लगाएंगे, चाहे वो वन टाइम हो। मुझे उम्मीद है कि वो खुशी के साथ इस मौके के ऊपर वो कौम का साथ देंगे, मेहनत करेंगे और पाकिस्तान को ज़रूर इस मुश्किल से निकाल कर अच्छे वक्तों में लेके जाएंगे। PTI ममनुआ फंडिंग केस की समाअत 8 साल बाद मुकम्मल हो गई है। इलेक्शन कमीशन ने फैसला भी महफूज कर लिया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क्स दिए हैं, जमहूरियत को मजबूत और वोटर्स का एतमाद बहाल करना ज़रूरी है। दूसरी जमातों के केसेस को भी जल्द मुकम्मल किया जाएगा। इस्लामाबाद से देखिए जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। इलेक्शन कमीशन में तहरीक इंसाफ ममनुआ फंडिंग केस बिला आखिर इख्तिताम पसीर हो गया। दलाइल का आखिरी मरला भी मुकम्मल, फैसला सुनाना बाकी रह गया। दरखास्त गुजार के माली उमूर के माहिर ने कमीशन को ब्रीफिंग में नुक्ता उठाया, अमरीका में PTI LLC एजेंट नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ की झैली कंपनी है। इमरान खान जब चाहे अमरीका और दीगर ममालिक में कंपनियों को तहलील कर सकते हैं। UK की कंपनी के मालिक भी पार्टी ओहदेदार हैं। PTI ने कई ममालिक से फंडिंग के जराये बताए ना रिकॉर्ड दिया। मकामी अकाउंट खुलवाने वालों का रिकॉर्ड भी मंगवाया जाए। दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर ने कहा, इलेक्शन कमीशन को तमाम सबूत दे दिए, बिला खौफ फैसला सुनाकर मुल्क की सियासत को करप्शन से पाक कर दे। ये पाकिस्तान की सियासत का काबा किबला बदल सकता है। सबूत उनके पास मौजूद है। बेखौफ और खतर होके इलेक्शन कमीशन असूल और आईन और कानून के ऊपर दबंग फैसला दे, फुल फोर्स ऑफ द लॉ के तहत। इंशाल्लाह पाकिस्तान की सियासत बदल जाएगी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फरूख हबीब ने दावा किया कि फैसला जो भी आए हमारी पार्टी पर पाबंदी नहीं लगेगी। इलेक्शन कमीशन ने भी इस बात को तस्लीम किया कि ये ममनुआ फंडिंग है और ममनुआ फंडिंग के अंदर किसी सियासी जमात के ऊपर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। अब इलेक्शन कमीशन तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका फैसला जो है वो एक साथ करे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने समाअत मुकम्मल होने पर रिमार्क्स दिए कि ये कौमी मुफाद का मामला है। मुल्क के लिए जमहूरियत सबसे जरूरी है। बहुत जल्द दीगर जमातों के केसेस भी फाइनल होंगे। यकीनी बनाएंगे कि किसी के साथ इम्तियाजी सलूक ना हो। कैमरामैन अवैस काजी के साथ जुल्करनैन इकबाल, समा, इस्लामाबाद। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का कहना है, ममनुआ फंडिंग केस पाकिस्तान की तारीख का सबसे तवील केस है। पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों से पैसे लेकर इंतशार की मुहिम चलाई जा रही है। इलेक्शन कमीशन धौंस धमकियों में ना आए, इमरान खान को सजा सुनाए। जो फॉरेन फंडिंग केस है पाकिस्तान की तारीख का सबसे लंबा पेंडिंग केस है। पाकिस्तान दुश्मन लॉबियों से भी पैसे आए। मुझे यकीन है कि आज इमरान खान जो पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं, इसकी पुष्ट के ऊपर वही ममनुआ फंडिंग के लोग हैं जो इनसे काम ले रहे हैं। इसको कटहरे में भी आना चाहिए और सजा भी मिलनी चाहिए। करता हूं कि इलेक्शन कमीशन इमरान न्याजी की धौंस और धमकियां रद्दी की टोकरी में फेंक के पाकिस्तान के आइन और कानून के तहत इस केस का फैसला करेंगे।
जो इतनी बड़ी वायलेशन की गई है, पाकिस्तान का वो पैसा जो पाकिस्तान के खजाने में आना चाहिए था उसे नहीं आने दिया गया। 50 अरब रुपए के साथ अपने मफाद के लिए खेल खेला है। इस केस में जो प्राइमरी कैरेक्टर्स हैं वो इमरान खान साहब हैं और शहजाद अकबर हैं। जिस अंदाज की बददियानती उसने ये कवर अप किया है वो शर्मनाक ही नहीं, इंतहाई शर्मनाक है। अब इमरान खान कहते हैं नैब तरमीम करके मुल्क का मजाक उड़ाया गया। तरमीम को इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में वो चैलेंज करेंगे। चेयरमैन पीटीआई ने ऐलान कर दिया, कहते हैं दुनिया में ऐसे कानून की मिसाल नहीं मिलती। ये तरमीम मुल्क पर बमबारी से बड़ा जुर्म है। फेक अकाउंट में पैसा नैब को साबित करना पड़ेगा। आमदन से जायद असासे भी बच जाएंगे। इन्होंने नैब के अंदर अमेंडमेंट्स किए हैं, हमने फैसला किया है इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज करना। हमें उम्मीद है कि अदालतें हैं इसके ऊपर पूरा नोटिस लेंगी। ये जो हुआ है असेंबली के अंदर, ये मुल्क की तौहीन हुई है। कोई कानून नहीं बना सकता इस मुल्क में जो पर्सन स्पेसिफिक हो। आसिफ जरदारी भी आप बच जाएंगे, नवाज शरीफ, मरियम शरीफ वो भी बच जाएंगे। आप फेक अकाउंट्स में जो पैसा आएगा वो नैब को साबित करना पड़ेगा कि ये पैसा जायज आया या नाजायज आया। जितने भी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे वो अब नैब से निकल जाएंगे। FIA नीचे है, वैसे ही इंटीरियर मिनिस्टर यानी राना सनाउल्लाह के नीचे। तो नैब है, नए कानून में वो भी आ जाएगी राना सनाउल्लाह के नीचे। इजाजत दी जा रही है आप गवर्नमेंट में बैठा हो, पैसे बनाए वो अपने बच्चों के नाम करे, रिश्तेदारों के नाम करे, वो अब जवाबदेह नहीं है। दुनिया के अंदर इस तरह का कानून नहीं है ये जो इन्होंने बना दिया। मुल्क के ऊपर कोई बमबारी भी कोई कर देना तो उससे भी बड़ा ये जुर्म हुआ है। इमरान खान अदालत जाना चाहते हैं तो जरूर जाएं, हक और सच की फतह होगी। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का जवाब। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा नैब कवानीन में कोई NRO नहीं दिया गया, ये वही तरमीम है जो PTI ने ऑर्डिनेंस के जरिए की थी। खान साहब ने आज बड़े दबंग लहजे में कहा है ये उनका बिल्कुल राइट है, वो अदालत में जाना चाहते हैं, उन्हें जरूर जाना चाहिए। अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह अज़ीज हक और इंसाफ की फतह होगी। ये वही तरमीम है ज्यादातर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक तरमीमी ऑर्डिनेंस के जरिए की थी। कहा जा रहा है जी बारे सबूत जो है वो बदल दिया गया, बारे सबूत खत्म कर दिया गया। भाई बारे सबूत खत्म नहीं किया, बारे सबूत ये था कि मुल्ज़म साबित करे मैं बेगुनाह हूँ। इस्तगासा की जिम्मेदारी कोई नहीं है। दुनिया भर में दहशत गर्दी के मुकदमात के अलावा इतना लंबा रिमांड कहीं पे नहीं दिया जाता। 14 दिन के रिमांड से FIA और एंटी करप्शन के इदारे खत्म नहीं हुए। तो नैब को वो कौन से अलग पर लगे हुए हैं कि इन्हें 90 रोज के लिए चाहिए। ये जितने सियासी मुकदमात हैं वो चाहे मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ हो, हमजा शहबाज के और बहुत सारे लोगों के जो नैब की तहवील में शायद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल समेत रहे हैं, अगर ₹1 की रिकवरी हुई हो उनसे 90 रोज के रिमांड में तो इस कानून को रहने दे। लाहौर हाई कोर्ट के 5 जज साहबान ने कहा कि सारा केस हमने खंगाल के देखा है, ना इसमें करप्शन का एलिमेंट नजर आता है, ना शहबाज शरीफ के नाम पे कोई फॉरेन ट्रांजैक्शन है, यानी TT जो कहते हैं जी 8 अरब की टीटियां थी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की इमरान खान पर तनकीद। ट्विटर पैगाम में लिखा कि मीडिया पर फितना खान का रोना धोना बनता है। इसको न सिर्फ अपने मुखालफिन के खिलाफ इंतकाम पर मबनी झूठे मुकदमात के पोल खुलने पर धूल चाटना पड़ रही है, बल्कि चोर डाकू वाला सियासी बयानिया भी बुरी तरह पिट गया है। उन्होंने लिखा कि सर्टिफाइड झूठे को पता है कि जमात टूट रही है और सियासी मुस्तकबिल ख़त्म है, रोए ना तो फिर और क्या करे। लाड़काना में बिलावल भुट्टो जलसे से खिताब कर रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो के यौम पैदाइश का मौका है। जनरलों की गद्दारों की वो एक नहत्ती लड़की थी, वो एक नहत्ती लड़की थी और पेशी थी दरबारों की। वो बेटी थी पंजाबों की, खैबर की, बुलानों की। वो मदीने की बेटी, वो नई कहानी करबल की। वो खून में लथपथ पिंडी में बंदूकें थी, बम गोले थे। वो तन्हा प्यासी हिरनी थी और हर सू कातिल तोले थे। रचनारों से कहना वो आनी है, वो आनी है। वो सुंदर ख्वाब हकीकत बन छा जानी है, चा जानी है। वो भयानक सपना आमर का, वो दरिया देश समंदर थी जो तेरे मेरे अंदर थी। वो सूंधी मिठी सिंदरी की, वो लड़की लाल कलंदर थी।
वो लड़की लाल कलंदर थी, वो लड़की लाल कलंदर थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अपनी मुल्क के लिए, अपनी अवाम के लिए, अपनी वतन के लिए, अपनी अवाम की तरक्की के लिए, अपनी मुल्क की तरक्की के लिए 30 साल जिदोजहद करी, 30 साल जिदोजहद करती रही। वो पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली के लिए जिदोजहद करती रही, वो गरीब अवाम की मुआशी तरक्की के लिए जिदोजहद करती रही, और वो इस्लाम का पुरअमन के लिए जिदोजहद करती रही। वो 30 साल जिदोजहद करती रही और हर जालिम से टकराए, हर आमिर से टकराए। वो आमिर जिया हो, वो चाह आमिर मुशर्रफ हो, एक तरफ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी और दूसरी तरफ जुल्म था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस मुल्क के गरीब अवाम की आवाज़ थी, इस मुल्क के नौजवानों की उम्मीद थी, इस मुल्क के औरतों की आवाज़ थी। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल करके, को शहीद करके, वो आमिराना सोच रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगा, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगा, जमहूरियत का आवाज बुलंद करने के लिए कोई नहीं रह जाएगा, गरीब अवाम के मुआशी हुकूक के लिए आवाज बुलंद करने के लिए कोई नहीं रह जाएगा। मगर ये उनकी भूल थी, इसलिए कि कल भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जिंदा थी और आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों की सूरत में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन के सूरत में, आपके सूरत में आज भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जिंदा है। आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ आमिर जिया का मुकाबला किया, आमिर मुशर्रफ का मुकाबला किया, और अब जिया और मुशर्रफ के बाद आपने एक और गैर जमहूरी शख्स को शिकस्त दिलवाया, एक और सिलेक्टेड शख्स को शिकस्त दिलवाया। ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कारकुन थे, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जियाले थे, जियालिया थे, जिन्होंने एक दिन के लिए भी उस सिलेक्टेड कठपुतली को नहीं माना। पहले दिन से आपने अपने जिद्दोजहद का आगाज शुरू किया, आपने पूरे मुल्क को इस बात पे कायल किया कि हम एहतजाज करेंगे, हम सड़कों पे निकलेंगे, मगर उसको निकालने के लिए हम कोई गैर जमहूरी काम नहीं करेंगे। हम ना अदालत का रास्ता अपनाएंगे, ना और कोई गैर जमहूरी रास्ता अपनाएंगे। हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के सिपाही हैं, हम भुट्टो शहीद के जियाले हैं। हम जमहूरी हथियार इस्तेमाल करके आईनी
ہم کوئی غیر جمہوری کام نہیں کریں گے. ہم نہ عدالت کا راستہ اپنائیں گے نہ اور کوئی غیر جمہوری راستہ اپنائیں گے. ہم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے سپاہی ہیں. ہم بھٹو شہید کے جیالے ہیں. ہم جمہوری ہتھیار استعمال کر کے, آئینی ہتھیار استعمال کر کے, عدم اعتماد کا ہتھیار استعمال کر کے اس کو باہر پھینکیں گے. اور آپ نے اس ملک کے سیاسی اور جمہوری کارکن نے تاریخ رقم کیا, اور ملک کی پہلی بار میں, ملک کی تاریخ کے پہلی بار میں عدم اعتماد کامیاب ہوا اور سلیکٹڈ کو آپ نے گھر بھیج دیا. اور کیوں گھر بھیجنا ضروری تھا؟ وہ اس لیے کہ یہ شخص آپ کے حقوق پہ حملہ آور تھا. وہ سارے حقوق جس کے لیے 30 سال کے لیے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے جدوجہد کیا, اور جو صدر زرداری میں حقیقت میں تبدیل کیا, چاہے وہ 18ویں ترمیم ہو, چاہے وہ آپ کا NFC ایوارڈ ہو, چاہے وہ آپ کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو, یہ سلیکٹڈ شخص آپ کے آئینی حقوق پہ حملہ کرتا رہا, آپ کے معاشی حقوق پہ حملہ کرتا رہا, اور یہ ہم سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. تو ہم نے ملک کے سارے جماعتوں کے ساتھ مل کے اس کا حکومت کو آئینی طریقے سے ختم کیا تاکہ ہم پاکستان کو بچا سکیں. اس شخص نے جو نقصان اس ملک کو, ہمارا معیشت کو, ہمارا معاشرے کو اقتدار کے 4 سالوں میں پہنچایا, وہ سو تو پہنچایا ہے, مگر جب ہم نے حکومت سنبھالا تو اب اندازہ ہو رہا ہے کہ کتنا نقصان اس ایک شخص کا 4 سال دور نے اس ملک کے ساتھ کیا کیا ہے. جس IMF ڈیل کا ہم تنقید کرتے رہے, جو PTIMF ڈیل کا ہم تنقید کرتے رہے, جب اس کو کھول کے ہم پڑھنا شروع ہو گئے تو حیران ہو گئے. بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں کل بھی بے نظیر زندہ تھیں اور آج بھی بے نظیر زندہ ہیں. جیالوں کی صورت میں وہ ان کی جدوجہد کو آگے بڑھا رہے ہیں. جعل سازی سے 900 ایکڑ اراضی منتقلی کا کیس. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے بھائیوں کی گرفتاری کے لیے اینٹی کرپشن کا چھاپا, کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی. اور لاہور کے علاقے کوٹ لکھپت میں 3 ڈاکو فارمیسی سے 2 لاکھ روپے اور قیمتی موبائل فون لوٹ کر فرار. واردات کی CCTV سامنے آ گئی. پہنچ چکا ہوں, سعودی عربیہ اور UAE بھی پہنچ چکا ہوں, وزیر اعظم کے ساتھ ترکی کا دورہ بھی کیا, اور حال ہی میں ابھی میں ایران کا دورہ کر کے واپس آیا ہوں. اور جگہ جگہ یہی بات کی ہے کہ ماضی میں جو بھی رہا ہے, جو بھی نقصان پہنچایا ہے, وہ گزر چکا ہے. اب نیا حکومت آیا ہے, ایک اتحاد کا ایک حکومت آیا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کا نام دنیا بھر میں دفاع کریں گے. انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کے تعلقات مختلف ممالک کے ساتھ بہتر کریں گے اور اکنامکلی انگیج کریں گے. اگر ہم نے امریکہ سے بات کی تو ہم نے تجارت کی بات کی. ہم نے کہا کہ پاکستان کی جو بزنس کمیونٹی ہے, جو تاجر برادری ہے, وہ امریکہ کے بزنس کمیونٹی کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. وہ ادھر آ کے انویسٹ کر سکتے ہیں, کراچی میں انویسٹ کر سکتے ہیں, اور ہمیں بھی موقع دو کہ ہمارے لوگ وہاں جا کے انویسٹ کر سکیں.
ہم نے جگہ جگہ آپ کا کیس، پاکستان کا کیس لڑے ہیں. آج کل آپ نے سنا ہوگا کہ ایک فاٹف کے بارے میں پاکستان کو ایک کامیابی حاصل ہوا ہے. فاٹف کیا ہے؟ فاٹف ایک فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ہے جس کی وجہ سے پاکستان پہ کافی پابندیاں تھے. پاکستان کے خلاف اس ادارے میں عام طور پہ 2 FIR کٹے ہوئے تھے، ایک منی لانڈرنگ پہ، ایک دہشت گردی کے فائنانسنگ پہ. اور شکر الحمدللہ آپ کی حکومت کی محنت کی وجہ سے، آپ کی حکومت کی جدوجہد کی وجہ سے ہم تو کافی دیر سے فیٹف کے جو ریکوائرمنٹس تھے وہ پورا کر چکے تھے، مگر ہم نہ امریکہ سے بات کرنے کے لیے تیار تھے، نہ یورپ سے بات کرنے کے لیے تیار تھے. جن سے ہم نے کام لینا تھا ان کو ہم گالی دے رہے تھے اور جس کا نقصان پاکستان کے عوام اٹھا رہے تھے. تو ہم نے سارے ممالک سے رابطہ کیا، سمجھایا کہ ہم نے یہ سارے ریکوائرمنٹس پورا کر چکے ہیں، تو اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کو کچھ خوش خبری ملنا چاہیے، پاکستان کی معیشت کے لیے کچھ خوش خبری ملنا چاہیے. اور جس کے نتیجے میں ہم نے، پورا ملک نے، ساری سیاسی جماعتوں نے، سارے ادارے نے یہ کامیابی حاصل کی کہ پاکستان وہ سفر کا آغاز کر رہے ہیں جس سے انشاءاللہ تعالی اکتوبر تک جب ان کا آن سائٹ وزٹ ہوگا تب تک ہم اس فیٹف کا گرے لسٹ سے نکل جائیں گے اور پاکستان کو معاشی مفاد ملیں گے. آپ کا دوسرا جو خارجہ پالیسی کا فوکس ہے کہ صدر زرداری کا محنت کے نتیجے میں پاکستان کو پہلی بار GSP پلس کا سٹیٹس ملا. اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے کے سارے یورپین ممالک میں پاکستان کے ایکسپورٹس کو اسپیشل ریٹس پہ اجازت مل رہا ہے. اور خان صاحب کی خارجہ پالیسی کی وجہ سے، خان صاحب کی انا کی وجہ سے آج ہمارا وہ GSP پلس کا سٹیٹس یورپین یونین کے ساتھ خطرہ میں ہے. اور اس کا نقصان میں نے اور عمران خان نے نہیں اٹھانا تھا. اگر ہمارا GSP پلس کا سٹیٹس خطرہ میں ہے تو اس کا نقصان پاکستان کا کسان، پاکستان کا ہاری، پاکستان کا تاجر طبقہ کو اٹھانا پڑتا. تو انشاءاللہ تعالی ہمارا نوید قمر صاحب جو منسٹر کامرس ہے اور پورا جو حکومت کا ٹیم ہے دن رات محنت کر رہے ہیں کہ یہ فاٹف کی کامیابی کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کو ہم GSP پلس کی سٹیٹس کے لیے، پاکستان کی ایکسپورٹس کے لیے اور خوشخبری لے کر آئیں گے. یہی طریقہ ہوتا ہے حکومت کو چلانے کا، عوام کا خیال رکھنے کا، کہ دوسروں کو گالی دینے کے بجائے آپ اپنا کام پہ فوکس کرے، محنت کرے اور محنت کا پھل ضرور ملتا ہے. جس وقت پورا ملک ان مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، جس وقت ہمارا جمہوریت خطرہ، معیشت نقصان میں، خارجہ پالیسی نقصان میں ہے، جو شخص ان سارے ایشوز کی ذمہ دار ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں مہنگائی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں معاشی بحران ہے، جس کی وجہ سے بے روزگاری اور غربت بڑھ رہا ہے،
جس کی وجہ سے پاکستان انٹرنیشنل دنیا میں تنا کھڑا تھا، جس کی وجہ سے پاکستان کی ریاست، پاکستان کی حکومت، پاکستان کے ادارے متنازع ہو چکے تھے. وہ شخص، وہ مجرم جو پاکستان کے عوام کا معاشی قتل کا مجرم ہے، جو پاکستان کی جمہوریت کا جنازہ نکالنا کو قصوروار ہے، جو پاکستان کو انٹرنیشنلی آئسولیٹ کرنا کا ذمہ دار ہے، وہ شخص عمران خان نیازی آزاد پھر رہا ہے اور دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں. اتنا منافق شخص میں نے زندگی میں نہیں دیکھا، جو خود معیشت کو نقصان پہنچائے، جو خود اپنا انا کی وجہ سے اپنا ملک کو، اپنا عوام کو نقصان پہنچائے، صرف اس ناکام کوشش میں کہ وہ اپنا کرسی بچا سکے. نہ وہ اپنا کرسی بچا سکا اور اس کا نقصان آپ خود اٹھا رہے ہو. عام آدمی اس کا کیا گیا نقصان کا بوجھ اٹھا رہا ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمیں میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس شخص کو اس سے حساب لینا چاہیے، اس سے پوچھنا چاہیے کہ کہاں ہے وہ تبدیلی، کہاں ہے وہ وعدے جو آپ نے کیے تھے. پوچھنا چاہیے اس سے کہ جو شخص کرپشن کے خلاف دن رات بات کرتا تھا تو اس کے بارے میں آج اتنے سارے کہانیاں کرپشن کے بارے میں نکل رہی ہیں. اب ثابت ہو رہا ہے کہ خان صاحب کا جو کرپشن کے خلاف نعرہ تھا، بیانیہ تھا، وہ 100% جھوٹ تھا. اس کے اپنے، چاہے وہ ٹوچا خانہ کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ خان صاحب نے تو پورا ٹوچا خانہ خالی کر دیا. ٹوچا خانہ کیا ہے؟ ٹوچا خانہ میں جو دنیا بھر کے جو وزیر اعظم ہے، جو صدر ہے، وہ جب کسی اور ملک کا صدر کو، کسی اور ملک کا وزیر اعظم کو تحفہ دیتا ہے تو آپ اس تحفہ، وہ ذاتی تحفہ نہیں ہوتا ہے، اس کو وہ ٹوچا خانہ میں جمع کرتے ہیں. اور اگر گھر لینا چاہتے ہو، استعمال کرنا چاہتے ہو تو ٹوچا خانہ جمع کرنے کے بعد آپ پیسہ دے کے اس کو خرید سکتے ہو. یہ عمران خان صاحب نے کیا کیا؟ خان صاحب نے ٹوچا خانہ رکھنے میں جمع کرنے سے پہلے ہی اپنا تحفے بیچنا شروع کر دیا. کسی ممالک کا سربراہ نے خان صاحب کو ایک گھڑی تحفہ میں دیا اور خان صاحب نے اس گھڑی کو بھی بیچ دیا. خان صاحب نے نہ صرف اس گھڑی کو بیچا، مگر اسی ملک کا سربراہ نے جب اس کو پتا چلا کہ اس کا دیا ہوا تحفہ پاکستان کا وزیر اعظم نے ایسے بیچ دیا تو اس نے خود اس کو خرید دیا. تو یہ نہ صرف ہمارا ملک کا بیزتی تھا، مگر آپ جب وزیر اعظم ہوتے ہو تو آپ اپنا ملک کی نمائندگی کرتے ہو، تو ہمارا ملک کا انسلٹ ہوا اور اس ملک کا انسلٹ ہوا. کرپشن کا درس دیتا تھا یہ آدمی. کہتا تھا کہ اس 30 سال سارے سیاستدان نے کرپشن کیا، خود حکومت میں آ کے پیسے بناتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا الزامات لگاتے ہیں. پتا چلا ہے کہ خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو اپنا خاتون اول کے ساتھ اس نے کرپشن کے لیے ایک پڑے گا کہ توشہ خانہ کا تحفے کے کیا ہوئے. آپ کو جواب دینا پڑے گا کہ خان اور خان صاحب کے خاتون اول نے جتنے کرپشن کیا، ان سارے چیزیں کے اب خان صاحب کو جواب دینا پڑے گا. اور اس کو یہ نظر آ رہا ہے،
جب نظر آ رہا ہے کہ جواب دینا پڑے گا، جواب دینے کو کچھ چیز نہیں ہے، تو پھر وہ سازش پکا رہا ہے، وہ عوام کو ورگلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مگر خان صاحب کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ 2018 نہیں ہے، یہ عوام عمران کا چہرہ کو پہچان چکے ہیں، یہ تبدیلی کا نعرہ کو پہچان چکے ہیں، یہ جانتے ہیں کہ تبدیلی کے نعرہ اصل میں تبدیلی نہیں تباہی تھا، تبدیلی نہیں تباہی تھا۔ یہ نیا پاکستان بناتے بناتے مہنگا پاکستان کھڑا کر دیا۔ کہتا تھا کہ میں بھیک نہیں مانگوں گا، کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، آئی ایم ایف سے جانے سے پہلے خودکشی کرے گا۔ یہ ساری چیزیں اس نے خود کیا، جگہ جگہ جا کے بھیک مانگا، آئی ایم ایف کے سامنے جھک دیا۔ پاکستان کا جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہے وہ خود خان صاحب نے اس پہ درخواست کیا تھا۔ اب رہتا کیا ہے اس کو سیاست کرنے کی؟ رہتا یہ ہے کہ یہ جھوٹ پہ سیاست کرے گا، رہتا یہ ہے کہ یہ گالی کے پہ سیاست کرے گا، لیکن ہم عوام پہ بھروسہ کرتے ہیں، ہم آپ کے بہت بھروسہ کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں اور جمہوری کارکن پہ میں بھروسہ کرتا ہوں کہ آپ ان جھوٹ کے جواب دے سکیں گے، آپ ان کے اصل چہرہ عوام کے سامنے لے کر آئیں گے۔ اور آپ نے ہمیشہ عوام کو مشکلات سے نکالا ہے۔ آپ نے شہید بی بی کے ساتھ مل کے اس ملک کو ضیاء کی آمریت کی مشکلات سے نکالے، آپ نے شہید بی بی کے ساتھ مل کے اس ملک کو مشرف کی آمریت کی مشکلات سے نکالے، اور ہاں آپ نے میرے ساتھ مل کے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے، پی ڈی ایم کے جماعتوں کے ساتھ مل کے اس عمران کا جو مشکلات تھا نا، نیا پاکستان کا جو مشکلات تھا، اس سے ہم نے نجات دلایا ہے۔ 4 سال آپ نے اس نالائق، نااہل، کٹ پتلی سلیکٹڈ کو وزیر اعظم برداشت کیا۔ اب ہم نے یونٹی گورنمنٹ بنایا ہے، سارے اپوزیشن پارٹیز نے مل کے حکومت بنایا ہے۔ شہباز شریف صاحب کو ہم نے وزیر اعظم کا امیدوار شہباز شریف صاحب کو منتخب کیا ہے۔ اگر 4 سال ہمیں عمران خان کہہ رہے ہیں، بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں عمران خان سے زیادہ منافق شخص نہیں دیکھا، جتنے فیصلے انہوں نے کیے وہ عوام نے بھگتے ہیں۔